बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन करام, इलेक्शन 2024 का बाकायदा तौर पे ऐलान हो चुका है और आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ जो सर्वेज़ हैं वो सामने आते हैं पाकिस्तान के अंदर से और मुख्तलिफ टीवी चैनल के सर्वेज़ होते हैं, लेकिन उनके ऊपर जो है इतराज़ किया जाता है कि ये टीवी चैनल या ये वाला सहाफ़ी जो है वो जनाब इस पार्टी से ताल्लुक़ रखता है और ये वाला सहाफ़ी इस पार्टी से ताल्लुक़ रखता है। लेकिन नाज़रीन एक ऐसा सर्वे आया है जो कि इंटरनेशनल सर्वे है और वो सर्वे किसी इंसान का बनाया हुआ नहीं है, ना ही किसी इंसान ने किया है, ना ही किसी सहाफ़ी ने किया है और ना ही किसी टीवी चैनल ने किया है, बल्कि एक ऐसा सर्वे है जो इंटरनेशनल सर्वे है, जो आज़ादाना सर्वे है, जिस सर्वे के ऊपर किसी को भी इतराज़ नहीं होता। वो एक सर्वे सामने आया और उसके बड़े हैरान कुन नताइज सामने आए हैं। ख़ास तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम नून के लिए बहुत ही ख़तरनाक सर्वे है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उसके अंदर बहुत ज़्यादा पजीराई दिखाई गई है। गूगल ने ये सर्वे किया है, गूगल ने जो अपने सर्वे रिपोर्ट रखी है वो आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा नाज़रीन कराम, जो पाकिस्तान मुस्लिम नून की जो सीनियर नायब सदर हैं मरियम नवाज साहिबा, वो कहती हैं कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो नवाज शरीफ साहब के अंपायर हैं और वही नवाज शरीफ साहब को चौथी बार वजीर आज़म बनाएंगे। क्या मरियम नवाज साहिबा की ये बात ठीक है? क्योंकि ग्राउंड रियलिटी जो है वो इससे हट कर है कि जो कौमी असम्बली के 266 हलके हैं उनके ऊपर मुस्लिम नून कितने उम्मीदवार खड़े कर सकी है वो भी आपके सामने रखते हैं और सूबाई असम्बली के ऊपर भी मुस्लिम नून ने कितने उम्मीदवार खड़े किए हैं, जिसके बलबूते पर जो मरियम नवाज साहब है और मुस्लिम नून कह रही है कि अगली हुकूमत हमारी होगी, तो क्या इसके अंदर सच्चाई कितनी है वो भी आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा ईरान ने जो पाकिस्तान पर हमला किया है बलूचिस्तान के अंदर, जिसमें से 2 बच्चे और 3 अफराद जो हैं 5 अफराद जो टोटल शहीद हुए हैं, उस हवाले से एक खामोशी पहले क्यों इख्तियार की गई और अब दफ्तर ख़ारजा की तरफ जो स्टेटमेंट आया वो भी आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले ईरान ने जो पाकिस्तान के ऊपर हमला किया है उसकी तफसीलात सामने आई है कि ईरान ने जो पाकिस्तान के ऊपर हमला किया है, इस हमले को तकरीबन 24 घंटे तक पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से इसके ऊपर कोई रिएक्शन नहीं आया, इस पर खामोशी इख्तियार की गई। लेकिन सोशल मीडिया पर, डिजिटल मीडिया पर जब ये खबरें फैली तो उसके बाद पाकिस्तान की तरफ से, हालांकि नाज़रीन कराम चाहिए था कि ISPR की तरफ से कोई बयान आता, जिस तरह 8 फरवरी को हिंदुस्तान को जवाब दिया गया था उस तरह का कोई बयान आता, ISPR का प्रेस रिलीज आता, कोई रिलीज नहीं आया। वजीर आजम पाकिस्तान भी मौजूद हैं, उन्होंने भी कोई बयान नहीं दिया किसी किस्म का। साथ साथ आपने देखा कि हमारे वजीर खारजा साहब भी मौजूद हैं, उनकी तरफ से भी कोई बयान नहीं आया। लेकिन जब सोशल मीडिया के ऊपर इस चीज़ को जो है बहुत ज़्यादा तौर पर फैलाया गया तो उसके बाद दफ्तर खारजा का एक बयान आया जिसने पाकिस्तान पर जो ईरानी फ़ज़ाइया ने पाकिस्तान की सरहदों की खिलाफ वर्जी की है उसके ऊपर उन्होंने शदीद तरीन अल्फाज में यानी कि वही मजम्मत की है और पाकिस्तान और ईरान के दरमियान ताल्लुकात के ऊपर ये हमला करा दिया और पाकिस्तान की जो सर्दी खिलाफ वर्जी है उसके ऊपर हमला, पाकिस्तान की जो खुद इंसारी है उस पर हमला करा दिया है और पाकिस्तान ने जो है अपना सफ़ीर भी ईरान से वापस बुला लिया है और ईरानी सफ़ीर को भी काम करने से रोक दिया है। लेकिन सवाल ये है कि क्यों बड़े पैमाने पर इसके ऊपर क्यों बात नहीं की जा रही, सिर्फ दफ्तर खारजा के जरिए इसके ऊपर क्यों बातें की जा रही है? इसके ऊपर तो वाज़ेह तौर पर जवाब आना चाहिए था, जैसे हिंदुस्तान को हमने जवाब दिया था 8 फरवरी को, तो इसके ऊपर खामोशी क्यों इख्तियार की जा रही है? तो क्या ये जो हमला हुआ है इसमें पाकिस्तान और ईरान दोनों ने मिलकर करवाया है या दोनों की रजामंदी शामिल है? इस हवाले से तो तहकीकात होंगी तो उसके बाद इस सामने बात आएगी। लेकिन नाज़रीन, अब आते हैं कि मुस्लिम नून जो दावा कर रही है कि अगली हुकूमत हमारी होगी और मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि हमें किसी अंपायर की ज़रूरत नहीं है, हम जो पाकिस्तान की आवाम है वो हमारी अंपायर है और हम पाकिस्तान की आवाम की मदद से ही जो है हुकूमत में आएंगे और पाकिस्तान की आवाम ही नवाज शरीफ साहब को चौथी बार वजीर आज़म बनाएगी। नाज़रीन, गूगल के सर्वे से पहले आप ये देख लें कि जो मरियम नवाज साहिबा और मुस्लिम नून दावा कर रही हैं कि वो जनाब अगली हुकूमत उन्हीं की होगी और अवाम ही उन्हें मुंतखब करेगी, लेकिन ग्राउंड के ऊपर आप इनकी रियलिटीज़ देखें। सबसे पहले तो आप ये देखें कि आप मुस्लिम नून की तरफ से अभी तक भी कोई, सिवाय मरियम नवाज साहिबा के जो उन्होंने एक जलसा उकाड़े के अंदर किया है, उसके अलावा आपको कोई सियासी सरगर्मियाँ नज़र नहीं आ रही। लेकिन इससे सबसे बढ़कर यह है कि नाज़रीन, पाकिस्तान में जो कौमी असम्बली की टोटल नशिस्तें हैं वो 266 हैं। वैसे तो 70 नशिस्तें और भी हैं
لیکن وہ مخصوص نشستیں ہیں خواتین کے لیے، اقلیتوں کے لیے، لیکن ڈائریکٹ جن کے اوپر الیکشن ہونا ہے وہ 266 نشستیں ہیں۔ اور پاکستان مسلم نون جو کہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم جناب پاکستان مسلم نون اگلی حکومت بنائے گی اور 2/3 اکثریت لے کے آئے گی، تو ان کے حالات یہ ہیں کہ جو 266 ٹوٹل نشستیں ہیں اس کے اوپر مسلم لیگ نون جو ہے وہ پورے امیدوار بھی کھڑے نہیں کر سکی۔ اس کے اوپر قومی اسمبلی کے مسلم لیگ نون نے صرف 208 امیدوار جو ہیں وہ کھڑے کیے ہیں، یعنی 58 نشستیں ایسی ہیں جو کہ مسلم لیگ نون کو امیدوار ہی نہیں ملے، جو کہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم پورے پاکستان کی جماعت ہیں۔ دوسری طرف اگر پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں جس کے اوپر مشکل وقت ہے، ان کے لوگ روح پوش ہیں، چھپے ہوئے، الیکشن کمپین کرنے کی اجازت نہیں، لوگ کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں، انتخابی نشان بلہ واپس لے لیا، اس کے باوجود جو قومی اسمبلی کی 266 نشستیں ہیں پاکستان تحریک انصاف نے ان تمام نشستوں پر اپنے امیدوار کھڑے کیے ہیں، یعنی 266 کی 266 نشستوں پر پاکستان تحریک انصاف نے اپنے امیدوار کھڑے کیے ہیں۔ ناظرین، اس کے بعد اگر آپ صوبائی اسمبلی کی دیکھیں تو صوبائی اسمبلی کی جو ٹوٹل نشستیں ہیں پاکستان کے جو چاروں صوبے ہیں وہ ہیں 593۔ ان 593 نشستوں پر مسلم لیگ نون نے جو امیدوار کھڑے کیے ہیں وہ ہیں 463، یعنی 130 امیدوار جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کو پورے صوبوں میں سے ملے ہی نہیں ہیں جن پر وہ امیدواری کھڑے نہیں کر سکی۔ جبکہ اگر آپ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں تو ان کے اوپر اگر آپ دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف نے جتنی بھی نشستیں ہیں یعنی وہ ساری 593 کی 593 نشستوں پر اپنے امیدوار کھڑے کیے ہیں۔ اگر آپ ٹوٹل دیکھیں تو 859 نشستیں ٹوٹل بنتی ہیں، اس میں مسلم لیگ نون نے 671 بندے کھڑے کیے ہیں صوبائی اسمبلی کی اور قومی اسمبلی کی، 859 میں سے 671 بندے، یعنی 188 کے قریب ایسے لوگ ہیں جو مسلم لیگ نون کو ملے ہی نہیں ہیں۔ جبکہ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کا دیکھیں تو انہوں نے 859 کی 859 نشستوں پر اپنے صوبائی اور قومی اسمبلی کے امیدوار کھڑے کیے ہیں۔ آپ ناظرین آتے ہیں اس خبر کی طرف جو گوگل کا سروے آیا ہے۔ ناظرین، گوگل کا جو سروے ہے اس کے اوپر کسی کو اعتراض نہیں ہوتا، کیونکہ گوگل ایک انٹرنیشنل کمپنی ہے اور پھر گوگل جو ہوتا ہے وہ کسی انسان یا کسی چینل یا صحافی کا بنایا ہوا سروے نہیں ہوتا، بلکہ وہ انڈیپینڈنٹ سروے ہوتا ہے۔ اس سروے سے بھی جو مسلم لیگ نون کی حکومت بننے جا رہی ہے اس کی کلی کھل گئی ہے۔ ناظرین اکرام، گوگل نے الیکشن 2024 کے حوالے سے اپنا جو سروے جاری کیا ہے اس کے مطابق گوگل نے بتایا ہے کہ گوگل کے اوپر جو لوگوں نے سرچ کیا ہے، یعنی سرچ کے حوالے سے جو پارٹیز کو مختلف سرچ کیا ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف کو 70% لوگوں نے سرچ کیا، 77% لوگوں نے، یہ جو پچھلے 14 دن ہے یا آپ سمجھ لیں کہ یہ جنوری کے یا جو دسمبر کے کچھ دن تھے اس کے اندر جو ہے 77% لوگوں نے گوگل پر پاکستان تحریک انصاف کو سرچ کیا ہے، اور مسلم لیگ نون کو صرف 14% لوگوں نے سرچ کیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کو 4%، ٹی ایل پی کو 2%، اور باقی جو جماعتیں ہیں جس میں ایم کیو ایم ہے، جے یو آئی ایف ہے، ان کو 1% لوگوں نے سرچ کیا ہے۔ اب ناظرین، کہاں 77% اور کہاں 14% لوگ؟ اب 77% والی پارٹی جو ہے اس کو جو ہے انتخابات سے باہر نکال دیا گیا، بلے کا نشان ان سے چھین لیا گیا ہے، جبکہ 14% جس پارٹی کی اس ٹائم مقبولیت ہے گوگل سروے کے مطابق اس کو پاکستان کی عوام پر زبردستی جو ہے وہ مسلط کیا جا رہا ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ چوتھی بار میاں نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنایا جائے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔